अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। शाम में ईरानी सिफारत खाने पर हमले में कैनेडियन सिफारत खाने की इमारत को नुकसान। हुकाम अभी तक इमारत के साख्ती नुकसान का अंदाज़ा नहीं लगा सके। कैनेडियन सिफारत खाने ने 2012 में शाम की शदीद खाना जंगी के बाद काम बंद कर दिया था। कैनेडियन वजीर खजाना ने वफाकी बजट में मुतवसत तबके पर टैक्सों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। क्रिस्टिया फ्रीलैंड का कहना है कि अहम शोबों में सरमायाकारी करने की ज़रूरत है। जिम्मेदाराना अंदाज में सरमायाकारी करने की अहमियत पर भी यकीन। कैनेडियन वजीर खजाना ने वफाकी बजट में मुतवसत तबके पर टैक्सों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। क्रिस्टिया फ्रीलैंड का कहना है कि अहम शोबों में सरमायाकारी करने की ज़रूरत है। जिम्मेदाराना अंदाज में सरमायाकारी करने की अहमियत पर भी यकीन रखते हैं। सऊदी समेत खलीजी और यूरोपीय ममालिक में भी ईद उल फितर। मस्जिद अक्सा में नमाज ईद का रूह परवर इज्तिमा। गजा की शहीद मसाजिद में अमन के लिए दुआएं। सिहोनी दरिंदों ने ईद के दिन भी बमबारी करके 14 फलस्तीनी शहीद कर दिए। तुर्की ने इसराइल पर तिजारती पाबंदियां आयद कर दी। तुर्किया ने इसराइल को लोहे और सीमेंट समेत 54 अशिया की बरामद रोक दी। इसराइल का अमेरिका को तुर्किया की बरामदात रुकवाने की लॉबिंग शुरू करने का ऐलान। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन ना सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Welcome back. शाम में ईरानी सिफारत खाने पर इसराइली हमले में कैनेडियन सिफारत खाने को नुकसान पहुंचा है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकाम शाम के शहर दमश्क में ईरानी सिफारत खाने से मुलहका कैनेडियन सिफारत खाने की हालत के बारे में अवामी सतह पर बहुत कम बात कर रहे हैं, जिस पर इसराइल की जानिब से बम या मिज़ाइल हमला किया गया था। ग्लोबल अफेयर्स कैनेडा के एक जरिए ने मकामी मीडिया को बताया है कि 1 अप्रैल के फिजाई हमले में कैनेडा के सिफारत खाने की इमारत को नुकसान पहुँचा, जिसमें उसकी कम अज़ कम कुछ खिड़कियों की तबाही भी शामिल है। हुकाम अभी तक इमारत के साख्ती नुकसान का अंदाज़ा नहीं लगा सके। कौंसलर एनएक्स को तबाह करने वाले धमाके ने मुल्हिका ढांचे की बुनियादों को एक ताकतवर झटका दिया होगा। इसराइल ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। ताहम न्यूयॉर्क टाइम्स ने नाम जाहिर ना करने की शर्त पर बात करने वाले 4 इसराइली अहलकारों के हवाले से बताया कि इस हमले के पीछे इसराइल का हाथ था। इसराइली सिफारत खाने के तर्जुमान ने यह बताने से इनकार कर दिया कि आया इसराइल ने कनाडा को फिजाई हमले से पहले ही खबरदार किया था। आलमी उमूर ने इन सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया है कि आया इसराइली हुकूमत ने ईरानी सिफारत खाने पर हमले से पहले कनाडा को खबरदार किया था। करीबी कैनेडियन सिफारत खाने ने 2012 में शाम की खाना जंगी के बिगड़ते ही काम बंद कर दिया था। JAC ने यह नहीं बताया कि आया इसराइल ने कनाडा के साथ इस बात को यकीनी बनाने के लिए चेक किया कि जब फिजाई हमला हुआ तो कोई कैनेडियन अहलकार वहां मौजूद न था। सिफारत खाना बंद होने के बाद से कैनेडियन सिफारतकार और दीगर अहलकार बशमूल RCMP अफसरान कई बार शाम में दाखिल हो चुके हैं। ये वाज़े नहीं है कि आया उन्होंने सिफारत खाने को ऑपरेशन के अड्डे के तौर पर इस्तेमाल किया। शाम में कैद कैनेडियन माँ के 6 बच्चों को शामी हिरासती कैंप से वतन वापस लाया जाएगा। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन माँ के 6 बच्चों को शामी हिरासती कैंप से वतन वापस लाया जाएगा। 6 बच्चों को, लेकिन उनकी कैनेडियन माँ को नहीं, शाम के एक हिरासती कैंप से कनाडा वापस भेज दिया जाएगा। वकील लॉरेंस ग्रेसबॉन, जो माँ की नुमाइंदगी करते हैं, कहते हैं कि ग्लोबल अफेयर्स कनाडा उन बच्चों की वापसी की मनसूबाबंदी कर रहा है जिनकी उम्र 5 से 12 साल के दरमियान है। उनका कहना है कि हुकूमत मॉन्ट्रियल में
پولرائزیشن کلینک کے ساتھ کام کر رہی ہے جو بنیاد پرستی سے متاثرہ خاندانوں کی مدد کرتا ہے۔ کلینک ان بچوں کو وصول کرے گا جن کا خاندان مونٹریال میں نہیں ہے، اور اگر ماں ملک میں واپس نہیں آتی ہے تو ممکنہ طور پر انہیں رضائی نگہداشت میں رکھا جائے گا۔ گرین اسپیون کا کہنا ہے کہ والدہ اب کیمپ سے باہر ہیں اور اپنے بچوں کے ساتھ رہنے کے لیے کینیڈا واپس جانا چاہتی ہیں۔ گرین اسپیون کے مطابق وفاقی حکومت نے اس خاتون کو وطن واپس لانے سے انکار کر دیا ہے جس کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی ہے، کیونکہ حکام کا خیال ہے اسے سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ کینیڈا شام کے حراستی کیمپوں سے دیگر کینیڈین خواتین کو واپس لایا ہے اور اس خطرے سے نمٹنے کے لیے اقدامات کیے ہیں، جیسے کہ انہیں دہشت گردی کے امن بندھن میں رکھنا۔ یہ خاندان شام کے کیمپوں اور جیلوں میں موجود بہت سے غیر ملکی شہریوں میں شامل ہیں جو کرد فورسز کے زیر انتظام ہیں، جنہوں نے جنگ زدہ علاقے کو شدت پسند اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ دی لیونٹ سے دوبارہ حاصل کر لیا۔ اگرچہ وفاقی حکومت نے خاتون کی واپسی میں سہولت فراہم نہ کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن اس نے اس کے کچھ بچوں کو وطن واپسی میں مدد کی پیشکش کی، جس سے وہ یہ فیصلہ کرنے کے لیے چھوڑ گئی کہ آیا بچوں کو خود کینیڈا بھیجنا ہے یا انہیں الروز کیمپ میں اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ بچے کب کینیڈا پہنچیں گے اس کے لیے کوئی ٹائم لائن نہیں ہے، لیکن گرین اسپیون نے کہا ہے کہ وہ پر امید ہے کہ حکومت بچوں کو محفوظ گھر پہنچانے کے لیے تیزی سے آگے بڑھے گی۔ کینیڈین وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ نے آئندہ وفاقی بجٹ میں متوسط طبقے پر ٹیکسوں میں اضافے کو مسترد کر دیا ہے، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈین وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ نے آئندہ وفاقی بجٹ میں متوسط طبقے پر ٹیکسز میں اضافے کو مسترد کر دیا ہے، لیکن انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ آیا کارپوریشنز یا دولت مندوں کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا جا رہا ہے۔ کارپوریٹ کینیڈا یا دوسرے متوسط طبقے کا حصہ نہ ہونے پر نئے ٹیکسوں کے امکان کے بارے میں ایک نیوز کانفرنس کے دوران پوچھے جانے پر فری لینڈ نے منگل کو واضح طور پر جواب نہیں دیا۔ اس کے بجائے اس نے ان چیزوں میں سرمایہ کاری کرنے کی فوری ضرورت پر زور دیا جو کینیڈینوں کے لیے اہم ہے، جیسے کہ ہاؤسنگ اور مصنوعی ذہانت۔ فری لینڈ نے کہا، نوجوان کینیڈینوں کو خاص طور پر ہمیں ہاؤسنگ میں مہنگائی کم کرنے میں، پیداواری صلاحیت اور ترقی میں سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم ان سرمایہ کاری کو مالی طور پر ذمہ دارانہ انداز میں کرنے کی اہمیت پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ فری لینڈ نے پہلے ہی کہا ہے کہ وہ نئے مالیاتی محافظوں کا احترام کرے گی جن کا اعلان موسم خزاں میں کیا گیا تھا، بشمول وفاقی خسارے کو 40.1 بلین ڈالر سے کم رکھنا۔ لیکن انہوں نے اصرار کیا کہ نئے اقدامات کی مالی آنت متوسط طبقے پر زیادہ ٹیکسوں کے ذریعے نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے کہا، ہم محنتی متوسط طبقے کے کینیڈینوں کے لیے وہاں موجود رہنے کے لیے پوری طرح پرعزم ہیں، اور پھر ہم ان پر ٹیکس نہیں بڑھائیں گے۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو پہلے بھی ایسے ہی وعدے کر چکے ہیں۔ وفاقی بجٹ 16 اپریل کو پیش کیا جائے گا۔ اس بارے میں سوالات گھوم رہے ہیں کہ لبرلز پالیسی کی تجاویز کے حالیہ بیڑے کی ادائیگی بشمول نیشنل اسکول فوڈ پروگرام کیسے کریں گے۔ فری لینڈ نے کہا، اس بار حکومت نے کینیڈا کے باشندوں کو وقت سے پہلے یہ بتانے کا انتخاب کیا ہے کہ وہ ان کی مدد کے لیے کیا کر رہی ہے۔ ہمارے منصوبے کو مرحلہ وار ترتیب دینا دن بدن کینیڈینوں کے لیے ایک موقع ہے کہ وہ ہم سے سنیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور اس کے بارے میں ایک حقیقی مکمل مدلل حقیقت پر مبنی بحث ہوگی، اقدامات کی ایک بڑی تعداد، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ واقعی ایک اچھی چیز ہے۔ دنیا بھر کے مسلمان مذہبی عقیدت کے ساتھ عید الفطر منا رہے ہیں، مساجد میں نماز عید کے لیے خصوصی اجتماعات کا انعقاد کیا گیا، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر کے مسلمان مذہبی عقیدت کے ساتھ عید الفطر منا رہے ہیں، مساجد میں نماز عید کے لیے خصوصی اجتماعات کا انعقاد کیا گیا۔ مسجد اقصی میں بھی نماز عید کا ایک روح پرور اجتماع ہوا، جبکہ غزہ کی شہید مساجد میں آنسوؤں کے ساتھ امن کے لیے دعائیں کی گئیں۔ 6 ماہ سے جاری جنگ، اسرائیلی جہریت غزہ والوں کے حوصلے پست نہ کر سکی۔ محصور فلسطینی علاقے غزہ کی پٹی میں صہیونی درندوں نے وحشیانہ بمباریوں میں سینکڑوں مساجد شہید کر دیے ہیں۔ تاہم ان شہید مساجد میں بھی غزہ والوں نے عید کی نماز ادا کی اور امن کے لیے دعائیں مانگی۔ رفح کے پناہ گزین کیمپوں میں بھی عید کے اجتماعات ہوئے۔ فلسطین کے محصور علاقے غزہ میں اسرائیلی درندگی عید الفطر پر بھی نہ رک سکی۔ عید کی صبح اسرائیلی فورسز نے نصیرات کیمپ پر بم برسائے، جس میں 4 بچوں سمیت 14 فلسطینی شہید ہو گئے۔ بھوک سے مرنے والے غزہ کے رہائشیوں نے آج خاموشی سے عید الفطر منائی، کیونکہ اسرائیل نے تاحال خوراک کی ترسیل روک رکھی ہے اور دوسری طرف تباہ کن وحشیانہ فضائی حملے کر رہا ہے۔ مسجد اقصی میں نماز عید کے روح پرور اجتماع میں لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ اسرائیل کی جانب سے عائد پابندیوں کے باوجود بیت المقدس کی بابرکت مسجد میں صبح سویرے شہری جوگ در جوگ نماز عید کے لیے امنڈ آئے۔ یروشلم میں اسلامی اوقاف کے محکمے نے ایک بیان میں بتایا کہ قابض اسرائیلی حکام کی جانب سے
अलक्सा से ज़बरदस्ती निकाले गए। मुतादिद शहरियों ने मस्जिद के अतराफ की गलियों में नमाज ईद अदा की। दूसरी जानिब सऊदी अरब समेत दीगर खलीजी ममालिक के अलावा यूरोपी ममालिक में भी आज ईद उल फितर मनाई जा रही है। गजा पर इसराइली हमलों के 6 माह बाद तुर्किया ने इसराइल को लोहे, सीमेंट, मार्बल और ग्रेनाइट समेत 54 अशिया की बरामद रोक दी। इसराइल की सीमेंट, स्टील और मार्बल की 50% जरूरत तुर्किया से पूरी होती है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने रफा को निशाना बनाने का कहा है, जबकि बेरोजगार मददगार फलस्तीनियों के कत्लेआम का सिलसिला जारी है। ऐसे में तुर्किया की जानिब से अहम ऐलान सामने आया है। गजा पर इसराइली हमलों की 6 माह बाद तुर्किया ने इसराइल को लोहे, सीमेंट, मार्बल और ग्रेनाइट समेत 54 अशिया की बरामद रोक दी। इसराइल की सीमेंट, स्टील और मार्बल की 50% जरूरत तुर्किया से पूरी होती है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तुर्किया की वजारत तजारत का कहना है कि गजा में जंगबंदी होने तक इसराइल को मुख्तलिफ अशिया की बरामदगी पर पाबंदी आयद करने जा रहे हैं। तुर्किया के वजारत तजारत के मुताबिक 54 मुख्तलिफ कैटेगरीज के तहत बरामद की जाने वाली अशिया पर पाबंदी आयद की जा रही है, जिसमें स्टील की मसनूआत, तामीराती सामान, मशीनरी और दीगर अशिया शामिल है। इसराइल से अमरीका को तुर्किया की बरामदात रुकवाने की लॉबिंग शुरू करने का ऐलान भी किया। 2022 में तुर्की ने इसराइल को 7 अरब डॉलर जबकि 2023 में 6.25 अरब डॉलर की बरामदात की। वजारत के मुताबिक जुमे को इसराइल ने तुर्किया की जानिब से गजा में फिजा के जरिए इमदाद फेंकने की दरख्वास्त मंजूर नहीं की थी, जिसके रद्द अमल में तुर्किया के वजीर खारजा का कहना था कि इसके जवाब में तुर्किया इसराइल के खिलाफ नए इकदाम उठाएगा। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता माह अमरीका ने फिजा के जरिए गजा में इमदाद फेंकने का सिलसिला शुरू किया था, जिसमें नदरलैंड, फ्रांस, स्पेन और दीगर ममालिक भी शामिल हैं। अंकरा ने इसराइल की जानिब से तुर्की की दरख्वास्त मुस्तरद किए जाने के बाद बरामद पर पाबंदी का फैसला उठाया है। दूसरी जानिब फ्रांस के वजीर खारजा का कहना है कि इसराइल पर दबाव बढ़ाया जाए और पाबंदी लगाई जाए ताकि इसराइल फलस्तीनियों तक इमदाद पहुंचाने के लिए राहदारियों को खोले। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। अपनी मेज़बान निमरा कंवल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।